ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଙ୍କୁ ଏକସ୍ତରୀତମ ଜନ୍ମଦିନ ଅବସରରେ ସାରା ଦେଶରୁ ଛୁଟିଛି ଶୁଭେଚ୍ଛାର ସୁଅ ଟ୍ୱିଟ୍ କରି ମୋଦିଙ୍କୁ ଜନ୍ମଦିନର ଅଭିନନ୍ଦନ ଜଣାଇଛନ୍ତି ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ରାମନାଥ କୋବିନ୍ଦ ସେହିପରି ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ଅମିତ ଶାହା ମଧ୍ୟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ଜନ୍ମଦିନର ଶୁଭକାମନା ଜଣାଇଛନ୍ତି ସେହିପରି କେନ୍ଦ୍ର ଶିକ୍ଷାମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ ଓ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଜନ୍ମଦିନର ଶୁଭେଚ୍ଛା ଜଣାଇଛନ୍ତି लोको नेता प्रधान लोकप्रिय नेता प्रधानमन्त्री नरेन्द्र मोदीको जन्मदिन र शुभेच्छा जनै केन्द्र शिक्षा शिक्षामन्त्री धर्मेन्द्र प्रधान ट्वीट करी ट्विट गरि प्रधानमन्त्रीको पूर्वोदय मिशन मिसन बिकासर प्रयोगशाला हेर्छ ओडा महामारी हौ कम्बा प्राकृतिक दुर्विपक गरीबको पक्का घर सहित मौलिक सुविधा पुँजनीवेश आकांक्षी आकाङ्क्षी विकास सर्वदा ओडिसा को प्राधान्य आसुन्छ प्रधानमंत्री मोदी प्रधानमन्त्री नरेन्द्र मोदीको नेतृत्वाधीन भारत सरकार देश र विकास को प्राथमिकता दे नतर भित्ति पकडक रे बन्दर विमानसेवा आदिले सम्प्रसारण नुतनत्व देखाको मिच्छु धर्मेन्द्र प्रधान